कल की वीडियो में कुछ तशनीगी रह गई थी, इंशाल्लाह उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। शुक्र और साहब की बहस में दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह पे जो मिर्ज़ा मोहम्मद अली ने इल्ज़ाम लगाया है उसको कुछ इंशाल्लाह वाज़ेह करने की कोशिश करते हैं। शुक्र और साहब दो इस्तिलाहें हैं तसव्वुफ़ वालों की। शुक्र कहते हैं, दाता साहब रहमतुल्लाह इसकी वज़ाहत करते हैं कि शुक्र व गलबा इबारत अस्त के अरबाब मानी करदा अंत अज गलबा मोहब्बत हक़ ताला व साहब इबारत असूल मुराद। यानी मतलब यह है कि शुक्र का माना है गलबा मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत का गलबा। और अगर लुग़वी एतबार से इसको देखा जाए, इसका माना ठीक है, जज़ब है, इंसान की अक्ल का कुछ हो जाना है। और साहब का माना है इंसान असूल सेहत। लेकिन याद रखिएगा, जब भी किसी चीज़ को समझा जाता है तो इस्तिलाह के तौर पर, इस्तिलाह को इस्तिलाह के तौर पर लिया जाए, यही अच्छा है, यही सही होता है। टर्म क्या है, उसके टर्म वाले किस माना में इस्तेमाल करते हैं ये ज़रूरी है। जिस तरह हदीस ज़ईफ़, अगर कोई ये इतराज़ करे हदीस ज़ईफ़, ज़ईफ़ का मतलब तो कमज़ोर होता है, लिहाजा हदीस को ज़ईफ़ कहना गुस्ताखी है। जिसे ज़ईफ़ यानी कमज़ोर हदीस। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई ऐसी हदीस भी है जिसको कमज़ोर कहा जाए, सरकार ने फरमाया और कमज़ोर हो? यकीनन सरकार का हर फरमान कवी है, सही है, मजबूत है। लेकिन आपका जवाब ये होगा कि हदीस ज़ईफ़ को ज़ईफ़ करने कहने की वजह ये है क्योंकि इस्तिलाह वाले जो मुहद्दिसीन किराम हैं उन्होंने एक इस्तिलाह बनाई है, जिस रावी में ये खराबी हो उसको हम सही कहेंगे, ये ज़ईफ़ कहेंगे, उसको मौज़ू कहेंगे, जो भी आगे हो, और इसके अंदर ये खराबी ना हो, ये अच्छाइयाँ हो, उस हदीस को हम सही कहेंगे। तो यकीनन आप इस्तिलाह की तरफ रुजू करते हैं। तो अब इस्तिलाह में देखा जाए तो दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह तो इसको कहते हैं कि गलबा मोहब्बत, हक़ ताला की मोहब्बत के गलबे को शुक्र कहते हैं। और साहब क्या है, हसूल मुराद, जब मुराद हासिल हो जाए, इंसान बिल्कुल अपनी जगह पर दुरुस्त आ जाए और मुराद हासिल हो जाए, उसको कहते हैं साहब, उसका अगला दर्जा है। तो अब ये बहस दाता साहब रहमतुल्लाह ने की है कि साहब अफजल है, शुक्र अफजल है। बाज़ी बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के उनके मुत्तबईन का कौल ये है कि शुक्र अफजल है, और आपका अपना मौक़िफ़ ये है, और जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ ये है कि साहब अफजल है। इस लिहाज से आपने एक बहस की है, और तसव्वुफ़ की बहस है, जो आपने अकेली नहीं की, सारा कुशैरिया के अंदर भी ये बहस है, और तसव्वुफ़ के वाले इन्होंने जो सूफिया हैं उन्होंने ये बहस की है। इसलिए इसको लुग़वी माना में इस्तेमाल करना और उसका गलत माना लेगा, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत शुक्र में थे और माज़अल्लाह ये कहना है कि वो माज़अल्लाह अक़ल खो बैठे थे, गुस्ताखी की, ऐसा नहीं है। शुक्र का माना दाता साहब रहमतुल्लाह ने खुद बयान किया, अज़ गलबा मोहब्बत हक़ ताला, हक़ ताला की मोहब्बत के गलबे को शुक्र कहा जाता है। ये तसव्वुफ़ की इस्तिलाह है। और साहब कैसे कहते हैं, रसूल मुराद, जब इंसान जो चाहता है अल्लाह की तरफ से अता हो जाए उसको कहते हैं साहब। तो लिहाजा ये ख़यानत थी जो मिर्ज़ा मोहम्मद अली ने यहाँ पर की है। तो इसके अलावा बहुत सारे इसके जवाबात और भी दिए जा सकते हैं, लेकिन मुख्तसरन मैंने ये जज किया है। इसी तरह एक और एतराज़ इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह पर दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से किया है कि दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी कश्फ़ुल महजूब में एक वाक़या लिखा है। उस वाक़े के अंदर इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह का एक ख्वाब लिखा है। वो ख्वाब क्या है कि इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह आपने ख्वाब में देखा कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हड्डियाँ जमा कर रहे हैं। तो ये ख्वाब था। अब इस ख्वाब को बयान करते हुए मिर्ज़ा मोहम्मद अली ने यह कहा कि उन्होंने सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है। पहली बात यह है कि ख्वाब का मामला कुछ और है, ख्वाब के अंदर कुछ दिखाया जाता है, उसकी ताबीर कुछ और होती है। मसलन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के, मैं जवाब के तौर पर पहले ये इंतज़ामी जवाब दूंगा कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ख्वाब में देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से वो मक्खियाँ हटा रहे हैं। अब अकीदा ये था कि सरकार के जिस्म पर मक्खियाँ नहीं बैठती, तो परेशान हो गए। मदीना शरीफ में थे, मस्जिद नबी शरीफ में सरकार ख्वाब में आए तो अहले ताबीर से इसकी ताबीर पूछी, तो उन्होंने फरमाया कि इसकी ताबीर ये है कि आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जमा करेंगे, हदीस सहीहा और ज़ईफ़ा दोनों को अलग अलग कर देंगे। असल में मक्खी बैठने की तरफ से इशारा है कि जो हदीस ज़ईफ़ा जो कमज़ोर रिवायतें सही रिवायतों में जमा हो गई हैं उनको आप अलग करेंगे। तो ये ख्वाब की ताबीर थी। इसी तरह कुरान पाक में सूरह यूसुफ के अंदर, सूरह यूसुफ की आयत नंबर है 36, ये कुरान पाक की सूरह यूसुफ 12वें पारे में है, इसकी आयत नंबर 36 है। और दाखिला मअहु सिज्न फ़तयान, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दो कैदी जमा हो गए थे, आपके साथ जेल में चले गए थे। क़ाल अहदुहुमा इन्नी अरानी आसिरु ख़मरा, एक ने कहा कि मैं शराब न छोड़ रहा हूँ, मैंने ख्वाब में देखा। दूसरा कहता है इन्नी अरानी अहमिलु फ़ौक़ रअसी ख़ुब्ज़न, दूसरे ने कहा कि मैंने देखा अपने ख्वाब के अंदर कि मेरे सर के ऊपर रोटियां हैं और उन रोटियों से परिंदे खा रहे हैं। तो इसकी ताबीर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले की ख्वाब की ताबीर ये बयान की कि तुम बादशाह को शराब पिलाओगे, और दूसरे की ताबीर जिसके सर से परिंदे रोटियां खा रहे थे, आपने ये बयान की कि तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। इसी तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम इससे अगला रकू है, आयत नंबर 43 है
کہ بادشاہ نے خواب دیکھا تھا، قال الملک انی ارى سبع بقرات سمان یاکلهن سبع عجاف، یعنی بادشاہ نے خواب دیکھا کہ وہ 7 گائیں دیکھی جو موٹی فربا تھی، اور 7 گائیں وہ دیکھی جو پتلی تھی۔ اب آپ نے دیکھا کہ اب یہ پورا خواب تھا، پھر 7 بالیاں ہری، دوسری 7 سوکھی، ایک دوسرے کو کھا رہی تھی۔ یہ تعبیر پوچھی سر یوسف علیہ، ایک لمبا واقعہ ہے۔ پھر یوسف علیہ السلام کے پاس چلے گئے۔ یوسف علیہ السلام کے پاس وہ ایک شخص جو آپ کے پاس بچ کے چلا گیا، جسے پہلا خواب سنایا تھا اپنا شراب پینے والا، تو یوسف علیہ السلام نے پھر اس خواب کی تعبیر خشک سالی سے بیان کی، فیمن سے، قحط سالی سے، ڈراٹ سیزن سے بیان کی کہ 7 سال خشک سالی ہوگی، پھر پہلے بارشیں ہوگی 7 سال، پھر 7 سال خشک سالی ہوگی، پھر 15ویں سال جا کر بارش ہوگی۔ یہ علم غیب بھی آپ کو اللہ نے عطا کیا تھا، کیونکہ نبی کا خواب یقینی ہوتا ہے، عام لوگوں کی طرح نہیں ہوتا۔ تو خواب کی تعبیر اصل چیز یہ ہے۔ خواب کے اندر دیکھا کیا ہے؟ حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ نے دیکھا کہ ہڈیاں جمع کر رہے، اس کی تعبیر پوچھی تو معبرین نے بتایا کہ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو جو متفرق تھی آپ جمع کریں گے۔ آگے لکھا بھی ہو دوسرا خواب بھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بیان کیا ہے۔ تو لہذا ان چیزوں کو گستاخی قرار دینا، پہلی بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا خواب تمام لوگوں نے بیان کیا ہے۔ اب جس کتاب میں چاہے پڑھ لیں امام بخاری کے حالات زندگی کے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری کی تالیف کی، اس کی وجہ تالیف کے اندر پڑھ لیں، نیٹ پہ سرچ کر لیں، گوگل کر لیں، ہر جگہ آپ کو مل جائے گا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے خواب دیکھا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کے قریب پنکھا جھل رہے، بڑا خوبصورت پنکھا ہے، اور آپ کے جسم مبارک پر مکھیاں بیٹھ رہی ہیں۔ تو یہ ایک خواب تھا۔ اب اس میں اشارہ تھا حدیث ضعیفہ اور حدیث صحیحہ کی طرف۔ اسی طرح امام اعظم رحمۃ اللہ نے جو خواب دیکھا اس میں اشارہ تھا متفرق سنتوں کی طرف۔ آپ کی ہڈیاں جمع کرنے کا مطلب آپ کی جو متفرق سنتیں، جو جگہ جگہ احکام پھیلے ہیں ان کو جمع کرنا۔ تو لہذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ رکھے، اپنے بزرگوں کی گستاخیوں سے ہمیں دور رکھے۔ جو ایسا شخص جو پوری دنیا کے 1400 سال کے مسلمانوں کو گمراہ بتا رہا ہے، اللہ ہمیں ایسے دور رکھے۔ اور یہ کہتا ہے کہ میں باغی ہوں، مجھے باغی رہنا پسند ہے۔ میں حدیث مبارکہ سنانا چاہوں گا۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، علیکم بالجماع فإن ید اللہ الی الجماع من شذ شذ فی النار۔ یہ مشکوٰۃ شریف میں کئی اور حدیث کی کتابوں میں ہے، ترمذی شریف میں بھی غالباً یہ روایت بہت ساری حدیث کی کتابوں میں ہے کہ تم پر جماعت میں رہنا لازم ہے۔ جماعت پر اللہ کا ید قدرت ہے، اللہ کی رحمت ہے۔ جو جماعت سے الگ ہوا وہ آگ میں الگ ہوا۔ قرآن پاک میں ہے من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غیر سبیل المؤمنین نوله ما تولى۔ جو اللہ کے رسول سے دشمنی رکھے اور مومنوں کا راستہ چھوڑ کر کسی اور راستے کو اپنائے تو اللہ فرماتا ہے میں اس کو جہنم میں جھونک دوں گا۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا جب تم اختلاف دیکھو میری امت میں تو اتبعوا سواد الاعظم، علیکم بسواد الاعظم، سواد اعظم میں تمہارا رہنا ضروری ہے، جو سب سے بڑا گروہ مسلمانوں کا۔ اب یہ شخص اکیلا بیٹھ کر تمام مسلمانوں کو گمراہ کر رہا ہے اور بتا رہا ہے، گستاخ رسول بتا رہا ہے، اور تمام مسلمانوں کو کافر قرار دے رہا ہے دوسرے لفظوں میں۔ لیکن ہمیں غور کرنا چاہیے ایسے شخص کو سننے سے پہلے کہ کیا اتنے بزرگ بڑے بزرگ گستاخیاں کرتے رہے، سب اسلام کے خلاف ہی باتیں کرتے رہے۔ سرکار نے تو فرمایا تھا لن تجتمع امتی علی ضلالہ، میری امت گمراہی پر جمع نہیں ہو سکتی۔ تو 1400 سال سے مسلمان گنبد بنا رہے ہیں، اولیاء کے آراز کر رہے ہیں، اسی طرح یہ کتابیں لکھی جا رہی ہیں، تصوف کی موضوعات پر کتابیں لکھی جا رہی ہیں۔ تو کیا یہ سارے جہنمی تھے؟ معاذ اللہ، سارے گمراہ تھے، لوگوں کو گمراہ کرتے رہے؟ ایسا نہیں ہے۔ یہ شخص اصل میں جو بڑی ہماری شخصیات ہیں ان پر اعتراض کر کے بہت بڑے فتنے کا دروازہ کھول رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ایسے لوگوں سے بچا کر رکھے، آمین بجاہ